बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ब्रिगेडियर इसहाक अहमद खटक। पिछले 10 एक दिनों में अफ़गानिस्तान में कुछ तब्दीलियाँ आई हैं। वो तब्दीलियाँ तालिबान के कुछ इलाकों पे कब्ज़ा करने के सिलसिले में और कुछ और इसी किस्म की हैं, जो मैंने कहा आपको उनको इकट्ठा करके देखते हैं कि किस किस्म की तस्वीर, किस किस्म के हालात आगे आने वाले दिनों में हो सकते हैं, उसके ऊपर आपसे बातचीत की जाए। एक तो सबसे पहला वाक़या हुआ था जब तालिबान ने शेर खान बंदर, जो कि ताजिकिस्तान के साथ अफ़गानिस्तान का बॉर्डर है और एक क्रॉसिंग पॉइंट है, इसलिए उसको बंदर कहा जाता है, उस पे तालिबान ने कब्ज़ा किया था। ज़्यादा अरसा उसको नहीं वो संभाल सके, यानी अभी तक ख़बरें आ रही हैं कि शायद उन्होंने उसको वेकेट कर दिया। दूसरा बड़ा उसके बाद जो कामयाबी तालिबान ने हासिल की है, वो है फैज़ाबाद। फैज़ाबाद बदख्शान सूबा, जो कि नॉर्दर्न अफ़गानिस्तान में पाया जाता है, ताजिक डोमिनेटेड सूबा है, उस पे उन्होंने कब्ज़ा किया है। यहाँ पर एक चीज़ ये बताता चलूँ कि बदख्शान वो सूबा है जो कि तालिबान ने जब 1996 में पहली बार ये लोग हुकूमत में आए थे, काबुल पे कब्ज़ा किया था। 96 से लेकर 2001 तक बदख्शान, तखार और पंजशेर, ये 3 ऐसी जगह थी जिन पर तालिबान कब्ज़ा नहीं कर सके थे, और यहाँ से अहमद शाह मसूद ने अपनी जंग नॉर्दर्न अलायंस के प्लेटफॉर्म के ऊपर, नॉर्दर्न अलायंस को कमांड करते हुए ये 3 जो बड़ी जगह थी, यहाँ पर तालिबान को उन्होंने काबिज़ नहीं होने दिया, और तखार से रास्ता जाता है फैज़ाबाद की तरफ। अब अगर फैज़ाबाद पे कब्ज़ा कर लिया तो फैज़ाबाद से तखार की तरफ आना उनके लिए आसान होगा, और तखार से कुंदूज़ की तरफ। तो ये एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन है उस लिहाज से कि एक मॉरल, एक साइकोलॉजिकल और एक फ़िज़िकल, तीनों में हम इसको देखते हैं। तो ये वो जगह है जिसके ऊपर तालिबान ने कब्ज़ा नहीं किया था या नहीं कर सके थे 1996 से लेकर 2001 के, और इस बार आते ही उन्होंने पहले इस बड़े सूबे के ऊपर कब्ज़ा किया है। सूबे के ऊपर नहीं, उनके हेडक्वार्टर के ऊपर। बाकी तफसील अभी चूँकि आ रही है, इसलिए एग्जैक्टली हम नहीं बता सकते हैं इस वक्त तक कि क्या। अच्छा, इसके बाद दूसरा बड़ा हुआ जी उनका कि कल और परसों के दरमियान ये ख़बरें और इतलात आ रही हैं कि उन्होंने स्पिन बुलदक, जो कि पाकिस्तान के साथ बॉर्डर है, स्पिन बुलदक उस तरफ वाली अफ़गानिस्तान वाली साइड को कहते हैं, और हमारी तरफ वाली जो साइड है इसको हम चमन कहते हैं। यहाँ पर भी तालिबान ने घेरा लिया हुआ है इस क्रॉसिंग पॉइंट का। चमन, जो कि एक बहुत बड़ा ट्रेडिंग रूट है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान, उसको उन्होंने अपनी तरफ से घेरा हुआ है, और उनके जो वहाँ के एल्डर्स हैं, ट्राइबल एल्डर्स हैं, और जो बाकी लोग हैं, उनसे उनकी बातचीत चल रही है ताकि इसको भी पीसफुली वो टेक ओवर कर सकें। इसी तरह कंधार में 2 और जो वो कहते हैं डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ज़िले हैं, उनके भी कब्ज़ा करने की बातें आ रही हैं, जिसमें एक पंजवाई है और दूसरा मेवंद है। मेवंद का ज़िक्र आपने, वो जो अफ़गानिस्तान हिस्ट्री से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने सुना होगा। मेवंद में बड़ी मशहूर लड़ाई हुई थी, जो कि अंग्रेज़ों और ब्रिटिशर्स, मैं की बात करूँ, ब्रिटिशर्स और अफ़गान के दरमियान हुई थी। ये जो सेकंड और फर्स्ट, सेकंड, थर्ड अफ़गान वॉर्स के दरमियान ये इसका ज़िक्र आता होता है। पंजवाई सूबा, ये अफ़गानिस्तान से शुमाल की सूबा नहीं, पंजवाई डिस्ट्रिक्ट जो है ये शुमाल की तरफ आता है। तो और फिर एक इसी के सिलसिले में तीसरी बात इंटरेस्टिंग सी आई, वो कि जो कंधार के गवर्नर हैं, उन्होंने कहा है कि मैं तालिबान को ये इलाका हैंड ओवर करने के लिए तैयार हूँ, इसलिए कि मैं नहीं चाहता कि जो कंधार इतना खूबसूरत शहर बन चुका है वो उसको जंग के ज़रिए वो तबाह हो। इसलिए ये भी एक चीज़ सामने आई है। ये अच्छी डेवलपमेंट नज़र आ रही हैं, वल्लाह आलम आगे इससे बेहतरी क्या होगी। बाजोड़, हमारा जो हमारा तोरखम से ऊपर नॉर्थ की तरफ जब हम जाते हैं तो हमारा, और अफ़गान की तरफ से ये जो सूबा उनका आता है वो कुन्नड़ है। उधर भी क्रॉसिंग पॉइंट के ऊपर तालिबान ने अपने कब्ज़े की इतलात दी हैं कि वो उन्होंने कब्ज़ा कर लिया है। अब इसी के साथ साथ एक और इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट जो हुई है, वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि बागराम को अमेरिकन फोर्सेस छोड़ के चली गई हैं, और इवन उनके कमांडर जो हैं, आज या कल उनकी भी खबर आ रही थी कि स्कॉट मिलर जो कि कमांडर हैं अमेरिकन फोर्सेस के, वो भी अफ़गानिस्तान छोड़ के चले गए हैं। यहीं पर एक और ख़बर भी देता चलूँ कि 3 इंडियन मिलिट्री एयरक्राफ्ट्स, जो कि C-17 के नाम से कार्गो प्लेन्स हैं,
وہ آئے تھے باگرام، اور انہوں نے وہاں سے کچھ لوگوں کے کہنے کے حساب سے، کچھ اطلاعات کے مطابق، کہ انڈین کو وہاں سے انہوں نے ایویکویٹ کیا 3 ایئر کرافٹ میں. لیکن ایک اور چیز بھی یہیں پر بتاتا چلوں کہ لازمی نہیں ہے کہ کارگو میں انڈین ایئر کرافٹ ہی گئے، انڈین نیشنل ہی گئے ہوں. وہاں سے کچھ ساز و سامان بھی جا سکتا ہے، وہ ساز و سامان جو شاید امریکہ وہاں چھوڑنا نہیں چاہتا تھا لیکن انڈین کو وہ دینا چاہتا تھا. اس قسم کی بھی اطلاعات آ سکتی ہیں. اور ایک اور چیز بھی یہیں پر بتاتے چلیں کہ آپ لوگوں نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی جس میں باگرام کے ہوائی اڈے کے باہر بہت سارا جنگ کا سامان پڑا ہے جس میں افغان ڈھونڈ رہے ہیں. یہ وہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں پچھلے 10 ایک دنوں میں. اب ان 10 دنوں کی اس ڈیولپمنٹ سے کیا نظر آ رہے ہیں آنے والے حالات؟ ایک چیز تو کلیئر ہوتی جا رہی ہے، وہ یہ ہے کہ طالبان آہستہ آہستہ اپنی پوزیشن مضبوط کرتے جا رہے ہیں، اور تیزی تھوڑی سی کم ہوئی ہے ان کی، اور اس لیے کہ بہت ہائی سپیڈ سے وہ چلتے تو شاید سارے علاقہ قبضہ کرنا ان کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ وہ چاہتے کیا ہیں اس وقت. کیا انہوں نے کابل پہ قبضہ کرنا ہے یا پہلے پروونشل کیپٹلز کی طرف دیکھنا ہے؟ اگر پروونشل کیپٹلز کی طرف دیکھنا ہے تو پھر ان کے پاس 4 بڑی جگہیں ہیں. مزار شریف ایک نارتھ میں جب ہم دیکھتے ہیں بکاز وہ ازبک کا ایریا ہے. تاجک کے ایریا میں انہوں نے بدخشان کو دیکھ لیا، تخار کو وہ لے لیں گے، لگتا یہی ہے. اس کے بعد آپ کے پاس آ جاتا ہے ہرات، پرشین سپیکنگ علاقہ ہے، پشتو بھی وہاں پر بہت بولی جاتی ہے اور پٹھان بھی رہتے ہیں، لیکن وہ چونکہ ویسٹرن افغانستان کا حصہ ہے اور پروونشل کیپٹل ہے، بہت امپورٹنٹ کیپٹل ہے، ٹریڈ کیپٹل، لٹریسی کیپٹل ہے، اس کو وہ قبضہ کرنے کی کوشش کریں گے. قندھار ایک اسپرچول طالبان رول کا حصہ رہا ہے. ملا عمر یہیں سے بیٹھ کر انہوں نے 5-1 سال جو ان کی حکومت تھی، یا 5 سے 7 سال جو حکومت ان کی رہی ہے، وہ اب قندھار سے بیٹھ کر اس کو کیا کرتے تھے. تو قندھار کو کیپچر کرنا بھی ان کے لیے بہت ضروری ہے، بیکاز وہ ان کو اسپرچولی اور سائیکولوجیکلی اسینڈنسی دیں گے اپنے دشمنوں کے اوپر. پھر بہت ضروری جگہ بنتی ہے وہ ہے جلال آباد. اب جلال آباد بھی پاکستان کے ساتھ ہے اور قندھار بھی پاکستان کے ساتھ ہے، یہ دونوں بارڈر ہیں. اس پر بھی قبضہ کرنا وہ چاہیں گے تاکہ یہ وہ جگہیں ہیں جہاں پر اگر طالبان ان جگہوں کو قبضہ کر لیتے ہیں تو ان کے لیے آگے موو کرنا کابل کی طرف آسان ہوگا. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی خبر آئی ہے، طالبان کے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے میدان شہر، جو کہ قندھار سے جب آپ کابل کی طرف جاتے ہیں تو لیفٹ سائڈ کے اوپر بڑا خوبصورت گرین علاقہ ہے جو کہ میدان شہر کہلاتا ہے. میدان شہر سے نیکسٹ جو ہے کابل جو آپ کا صوبہ ہے وہ شروع ہو جاتا ہے، اور یہیں سے پچھلی بار جب طالبان گئے تھے تو اسی راستے سے انہوں نے قبضہ کیا تھا. اور اس کے علاوہ جو ایڈجوائننگ پروونسز ہیں کابل کے ارد گرد، کابل کی چاروں طرف، ان جگہوں پر بھی وہ اپنی اس کو کہتے ہیں فتوحات یا اپنی پوزیشنز کو مضبوط کر رہے ہیں. تو آنے والا وقت خیر بتائے گا کہ طالبان کس حد تک اس کے قریب جا سکتے ہیں، لیکن مجھے نظر یہی آ رہا ہے کہ طالبان کوشش یہ کریں گے کہ پہلے وہ ان 4 جو پروونشل کیپٹلز ہیں جو کہ امپورٹنٹ کیپٹل ہیں اس کو دیکھیں اور پھر شاید وہ کابل کی طرف جائیں. امریکن وہاں سے نکل چکے ہیں، پیچھے کوئی پیس فارمولہ مجھے ہوتا ہوا ابھی نظر نہیں آ رہا، اس لیے کہ اگر ہونا ہوتا تو وہ ابھی تک ہو چکا تھا. انڈین کو بھی اگر ہم ان 3 جہازوں کو دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ انڈین کو بھی یہ اطلاع دے دی گئی ہے کہ آپ بھی اپنا ساز و سامان اور اپنے جو افراد ہیں ان کو اٹھائیں اور یہاں سے چلتے پھرتے بنیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں بہت بڑی تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں. اللہ تعالیٰ کرے کہ امن کے ذریعے یہ علاقے یا جو بھی حکومت آتی ہے یا جو بھی طریقہ کار بنتا ہے وہ اگر پرامن طریقے سے آئے تو شاید بہتر ہوگا. جنگ کبھی بھی اچھے حالات کی طرف انسان کو نہیں لے کے جاتی اور نہ جنگ کے نتائج اچھے ہوتے ہیں. باقی جو بھی ڈیولپمنٹ ہوتی رہیں گی انشاءاللہ آپ سے اس کے سلسلے میں بھی بات چیت کرتے رہیں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.